मास्टर माई स्टोरीज जो है बेसिकली एक पाथ टू एक्शन होता है जिसमें आप यू थिंक एंड फील एंड देन यू एक्ट, और फिर आप अपने आप को एक स्टोरी बताते हैं कि यानी कि बेसिकली जो अजम्पशंस का कॉन्सेप्ट है वो यहाँ पे फिट इन होता है कि आप पहले से अज्यूम कर लेते हैं कि इसने जो कुछ भी किया है ना ये इस वजह से कर रहा है, ही हैज़ समथिंग अगेंस्ट मी, इसने तो करना ही ऐसे था, ये बंदा ऐसा है वैसे, अपने आप को पूरी एक स्टोरी बताना शुरू कर देते हैं आप, और आप उस स्टोरी पे बिलीव करना शुरू कर देते हैं। होता ये है कि वो स्टोरी गलत होती है, वो सच नहीं होती, वो हमने खुद फैब्रिकेट की होती है, अपनी जेन में खुद बनाई होती है। जो रिजेंटमेंट्स होती हैं, जो डिसएग्रीमेंट्स होते हैं, वो कहीं ना कहीं ज़्यादा इसी वजह से निकलते हैं कि हमने अपने आप को ये स्टोरी बताई होती है कि ये अगला बंदा मेरे खिलाफ है। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम पहले तो जो स्टोरी है उसको रियलिस्टिक बना लें, अपना बिहेवियर नोटिस करें कि आर यू गोइंग इनटू साइलेंस और वायलेंस। ये बात यहाँ पे फिट इन होती है कि क्या आप साइलेंस वायलेंस में जा रहे हैं, आप किस तरीके से बात कर रहे हैं, आप गलत आपकी बॉडी लैंग्वेज कैसी है, आपका कोई एग्रेसिव स्टांस तो नहीं है, ऐसी कोई बात। यू गेट इन टच विद योर फीलिंग्स। बेसिकली आप इस चीज़ को अंडरस्टैंड करते हैं कि ये जो इमोशंस मैं महसूस कर रहा हूँ ये कहाँ से निकल रहे हैं, किस बात से निकल रहे हैं। तो रीट्रेस योर पाथ ये है कि यू गो बैक टू द वेरी बिगिनिंग ऑफ द कॉन्वर्सेशन, और वहाँ से फिर एक नए तरीके से आगे चलते हैं विद ऑल द इंफॉर्मेशन दैट यू हैव राइट नाउ। अपनी स्टोरीज़ को एनालाइज करते हैं कि क्या हमारी स्टोरी जो है वो विक्टिम स्टोरी तो नहीं है, विलन स्टोरी तो नहीं है, हेल्पलेस स्टोरी तो नहीं है। रीट्रेस योर पाथ एंड मास्टर माई स्टोरी। सो दिस एंटायर थिंग, ये जो पूरा एक प्रिंसिपल है सिर्फ अपने ऊपर है, इसमें अभी दूसरों का रोल नहीं है। इसमें सिर्फ आप अपना सोच रहे हैं कि आपका स्टांस क्या होता है, आपका बिहेवियर कैसा होता है, आपकी फीलिंग्स कैसी हैं, आप कौन सी अपने आप को स्टोरी सुनाते हैं बात करते वक्त। और फैक्ट्स पे वापस जाना बहुत ज़रूरी होता है कि क्या आपने वाकई में किसी को ऐसे करते देखा था या आपने सिर्फ सुना था। तो ये था मास्टर माई स्टोरीज़ के अपने आप को जो हम फेक स्टोरीज़ या गलत स्टोरीज़ बताते हैं टू फिल इन द गैप्स, क्योंकि पूरी बात पता नहीं होती तो खुद ही अजम्पशन बना के अंदर बीच में कुछ फिट इन कर देते हैं। उसके बजाय ज़रा इन तरीक़ों से चल पड़े और अपनी स्टोरी जो प्रॉपर वाली है, जो रियलिस्टिक है, जो सच्चाई पर बेस्ड है, उस पर काम करना शुरू कर दें। तो स्टेट माई पाथ में सिर्फ इतना होता है कि आप जो जेन में चल रहा है उसको सामने रख देते हैं। अभी बड़ा मुश्किल है, किसी भी बात में जो फैक्ट्स होते हैं वो सबसे लीस्ट कंट्रोवर्शियल होते हैं क्योंकि वो सच में हुए होते हैं। तो उसमें कोई कंट्रोवर्सी है नहीं, उसमें कोई इधर उधर है नहीं, वो जो हुआ था वो हुआ था, उसको कोई उसके मुंह पे ना नहीं कह सकता बिकॉज यू हैव एविडेंस, यू हैव फैक्ट्स। तो वो कह नहीं सकता जी मैंने तो नहीं किया था, क्योंकि आप एविडेंस प्रेजेंट कर देते हैं कि ये तो हुआ था, मैंने खुद आपको करते हुए देखा था, मैंने खुद सुना था, मैं गुजर रहा था तो आप ऐसे बात कर रहे थे मेरे से, तो ये तो मेरी खुद की ऑब्जर्वेशन थी। तो आप लीस्ट जो है कंट्रोवर्शियल मोस्ट परसुएसिव से फैक्ट्स जो हैं उससे शुरू करते हैं और आप एक रिस्की मीनिंग जो है वो डालते हैं। दूसरी तरफ आता है वायलेंस। ये जो लफ्ज़ है ना कि लग रहा है, हमने अपनी स्टोरी को बिल्कुल फैक्ट्स में प्रेजेंट नहीं कर दिया कि ये हुआ था। हमारी स्टोरी ये थी कि कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है इसने सिगरेट पी है, क्यों, क्योंकि ये आया है और इसने नज़रें चुराई हैं, कहीं ना कहीं थोड़ी सी मुझे स्मेल आई है, ऐसे कुछ था, इसने बात नहीं की, फ़ौरन कमरे में छुप गया। हमारे ज़हन में ये पूरी स्टोरी चल पड़ती है, एक रील सी चलती है कि ये कुछ हुआ होगा, ये बाहर गया था, इसने इतने पैसे लिए थे, इसने ख़रीदनी होने सिगरेट और ये सिगरेट पी के आ गया और अब मुझसे छुप रहा है क्योंकि उसको पता है अम्मी को पता लग जाएगा। अब यहाँ पे अगर हम क्रूशल कॉन्वर्सेशन का स्किल नहीं जानते तो हम दो चीज़ें करेंगे, हम साइलेंट हो जाएंगे, चुप कर जाएंगे, और हम थोड़ा सा रिजेंटफुल होके नाराज़ फिरेंगे और इनसे बात नहीं करेंगे। दूसरी तरफ हम वायलेंट हो जाएंगे कि अभी हमें फैक्ट्स पता नहीं है, हमें एविडेंस हमारे पास नहीं है कि उन्होंने सिगरेट पिया, लेकिन हम बॉम्बार्डमेंट शुरू कर देंगे कि तुम ऐसे हो, तुम वैसे हो, तुम्हें ठीक नहीं होना, तुम्हें शर्म नहीं आती है, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे। क्रूशल कॉन्वर्सेशन में यहाँ पे फिर ये चीज़ होती है कि आप उनको बिठाते हैं, आप उनसे कहते हैं कि देखो एक इम्पॉर्टेंट बात करनी है तो आओ लेट्स टॉक इफ़ यू हैव द टाइम। वो कहेंगे ठीक है, अब अगर वो कहते हैं अभी नहीं बाद में तो ठीक है बाद में कर लें, ज़बरदस्ती नहीं करनी। बाद में बिठा के उनको कहें कि देखो मुझे कहीं ना कहीं ऐसे महसूस हो रहा है कि शायद आपने सिगरेट पिया है, तो मुझे बता दो कि क्या
स्टांस है, ये है शेयरिंग द रिस्की मीनिंग. यहाँ पे नहीं लिखा हुआ लेकिन ये स्टेट माई पाथ में आते हैं कि यू शेयर द रिस्की मीनिंग, यानी कि पूल ऑफ मीनिंग में नई चीज़ ऐड कर दी है हमने कि हमें खदशा है कि आपने सिगरेट पिया हुआ है. अब आप उसको टेस्ट करते हैं, अपने बच्चे को इजाज़त देते हैं कि वो बोले, वो बताए कि उसने पिया या नहीं पिया. तरीके से पूछेंगे तो आई एम श्योर वो बता भी देंगे. लेकिन अगर आप उनको ऐसा तासुर देंगी कि नहीं बताया, यहाँ बताया, तो फिर काम ख़राब है, कुछ कर देंगे, एडमिट करा देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, तो इससे वो कभी नहीं बताएंगे. तो फैमिलीज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि एडमिट कराने की धमकी तो कभी भी नहीं देनी कि तुमने अगर पिया सिगरेट, तुमने ऐसे किया, तुमने वैसे किया, तो तुम्हें एडमिट करा देना है. आप अगर अपने बच्चे को फॉर ये कहते हैं ना कि तुमने सिगरेट पिया ना तो फिर मैं तुम्हें वापस इंडोर करा दूंगी, दिस इंड्यूसेस रिकवरी बाय फियर इन द पेशेंट. तो कुछ ऐसी चीज़ें कर ली जाती हैं, या फिर बैठ के बाकायदा बातचीत हो जाती है इस पर. तो इसलिए हम कहते हैं कि बजाय कि इस तरह की कोई धमकी देने के, अगर आप तरीके से अपनी स्टोरी उनको बता दें, फैक्ट्स शेयर करके, फैक्ट्स बता के कि तुम आए थे तो मुझे तुम्हारे अंदर ऐसी ऐसी चीज़ें महसूस हुई थी जिसकी वजह से मुझे लग रहा है कि सिगरेट पिया, लेकिन मुझे कंफर्म नहीं है. तो आप अपनी स्टोरी बताते हैं और फिर यू आस्क फॉर द अदर्स पाथ, फिर उनको इनकरेज करते हैं कि वो अपनी साइड ऑफ स्टोरी बताना शुरू करें. और फिर वो आप गौर से सुनते हैं. आप ऐसे नहीं करते कि वो बोल रहे हैं, अपनी स्टोरी बता रहे हैं और हम ऊपर से बोली जा रहे हैं कि वो बता ही ना पाए सही तरीके से. चाहे आपको उनकी बातें अच्छी नहीं लग रही, चाहे आपको ये भी फील हो रहा है बीच में ये झूठ बोल रहा है, एमी गलत बयानी कर रहा है, मुझे जो है मैनिपुलेट करने की कोशिश कर रहा है, जो भी है, फिर उस टाइम पे आप इन चीज़ों को साइड पे रखते हैं और बिल्कुल एक नॉर्मल न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से पूरी बात को सुनते हैं, उनके फैक्ट्स को, उनकी स्टोरीज़ को एक्सप्लोर करते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, फिर आप जो है अपनी बात करते हैं. तो एक्चुअली स्टेट जो है इसका एक्रोनिम है, इफ़ यू लुक एट इट क्लोजली, तो जो पहले लेटर्स हैं इन तमाम पॉइंट्स के, दे स्पेल आउट स्टेट. तो दिस इज़ हाउ यू स्टेट योर पाथ, कि आप पहले अपने फैक्ट्स बताते हैं, यू शेयर योर फैक्ट्स, और लीस्ट कॉन्ट्रोवर्शियल से स्टार्ट करते हैं और मोस्ट परसुएसिव वाले से स्टार्ट करते हैं. इसमें इसको ऑब्जर्वेबल इस तरह बनाया जा सकता है कि 10 बजे तक की इजाज़त थी बाहर रहने की, लेकिन वो आए 1-2 बजे आए वापस, यानी कि उसने 4 घंटे एक्स्ट्रा ले लिए और फिर वो घर वापस आए. तो ये एक ऑब्जर्वेबल फैक्ट है. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट जब भी आप किसी से कॉन्वर्सेशन कर रहे हो तो अजम्पशंस को साइड पे रखा करें. अजम्पशन से मिसअंडरस्टैंडिंग्स कॉज होती हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग से रिलेशनशिप तबाह हो जाता है. तो जो हो रहा होता है ना सामने, इसीलिए हम कहते हैं, टफ लव में भी कहते हैं कि मेरिट पे डील करें, जो सामने नज़र आ रहा है उस पर डील करें. इसके बारे में ना सोचें कि वो कहाँ गया था, किसके पास होगा, क्या कर रहा होगा. आप उसको उसी वक्त स्टेट ज़रूर कर लें. अपनी जो दिल में एक मसला, आपके एक डाउट सा बैठ गया ना, उसको वॉइस आउट ज़रूर कर दें, वर्बलाइज कर दें, क्योंकि उस डाउट के साथ आपको रात को नींद नहीं आनी, आपके लिए सोना बड़ा मुश्किल होगा, आपके जहन में तरह तरह की चीज़ें चलती रहेंगी, और वो स्टोरी जो है वो इतनी और ज़्यादा फैब्रिकेट हो जाएगी कि वो इस पॉइंट तक चली जाएगी. आपका मूड दिन वक्त के साथ साथ ख़राब होता चला जाएगा और आप लड़ाई कर बैठेंगे, आपसे रहा नहीं जाएगा और आप उनको रात को ही जगा के डांटना शुरू कर देंगे. उसी वक्त अपना फ़ौरन जो फीलिंग है उसको शेयर कर देना चाहिए, सिर्फ फीलिंग को, कि मुझे ऐसे महसूस हुआ है, अभी इसमें कोई सच्चाई नहीं है. तो आप इस तरीके से जो है फिर उस वक्त अपना डाउट अगर बता दें किसी को कि देखो मुझे ऐसे महसूस हो रहा है कि ये चीज़ हो रही है, या ये चीज़ हुई है, या ऐसे लग रहा है मुझे, वहाँ पे बात जो है सेटल हो जाएगी. इसके बाद जब अपना डाउट क्लियर कर दें, उस वक्त बता दें, तो बात वहीं पे रोक दें, उससे आगे फ़िलहाल ना लेके जाएं, उससे आगे ऐसे ना पे कोई और एक्सप्लेनेशंस, कोई और पूरी बातें, बस बात को ख़त्म कर दें. अगर आगे उसने कह दिया है कि मैंने नहीं पिया, तो डोंट परसू दैट, क्योंकि वो क्रूशल कॉन्वर्सेशन करने का प्रॉपर टाइम नहीं है. उस वक्त टाइम ये होगा कि थोड़ा सा वक्फा ले लें, नींद का वक्फा डाल दें, खाने का वक्फा डाल लें, और फिर प्रॉपर टाइम मुकर्रर करके फिर बात करें. फिर कहें कि देखो ये एक इम्पॉर्टेंट बात करनी है, तो लेट्स सिट एंड लेट्स टॉक अबाउट दिस, और फिर आप डिस्कशन करना शुरू करते हैं. क्रूशल कॉन्वर्सेशन जो है उसमें गुस्सा नहीं होता,
غصے کے لیے ہی ٹائم آؤٹ لینا ہے. جب آپ کے ایموشنز آپ کے کنٹرول سے باہر چل پڑیں تو آپ پھر ٹائم آؤٹ لے لیتے ہیں, آپ ایک سیف ایگزٹ لے لیتے ہیں. آپ اپنی کانورسیشن سمپلی اس طرح اسٹارٹ کر سکتے ہیں کہ رات کو ہماری بات ادھوری رہ گئی تھی, اس کو ذرا کنٹینیو کرنا ہے. تو آج ابھی تھوڑے وقفے کے بعد میں نے آپ سے یہ امپورٹنٹ بات کرنی ہے, تو اپنے آپ کو فری رکھنا, اپنے آپ کو ریڈی رکھنا. تو اس طریقے سے آپ پھر کانورسیشن نئے سرے سے اسٹارٹ کرتے ہیں. پھر آپ اپنے فیکٹ شیئر کرتے ہیں کہ جب آپ گھر آئے تھے تو آپ کے اندر مجھے نارمل سے ڈفرینٹ کچھ چینجز نظر آ رہے تھے. میں نے آپ کو سلام کیا, آپ نے سلام کا جواب نہیں دیا اور فوراً کمرے میں بھاگ پڑے تھے. تو یہ چیز ذرا میرے دل میں ایک شخصہ پیدا کر رہی تھی, تو میں نے بس اس کو کلیئر کرنا ہے, تو اس لیے میں بات کروں. اور پھر کویشچننگ جو آپ کہہ رہے ہیں, پھر آپ کہتے ہیں, آپ سوال پوچھ لیتے ہیں کہ آپ بیٹا رات کو کدھر تھے, 10 بجے تک کا ٹائم تھا تو آپ 2 بجے واپس آ رہے تھے, تو کہاں سے آ رہے تھے, طریقے سے. چانسز آر کہ وہ آپ کو شاید سچ بتا دیں, لیکن پیشنٹس ہوتے ہیں ایڈکشن کے, وہ جھوٹ بھی بول دیتے ہیں. وہ صاف کہہ دیتے ہیں کہ بس وہ لیٹ ہو گیا تھا, گاڑی خراب ہو گئی تھی, کچھ ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا. اب اس کو آپ ایسے کہہ سکتے ہیں کہ چلو پھر ہمیں انفارم کر دینا چاہیے تھا کہ یہ مسئلہ ہو گیا تھا. ٹھیک, تو اپنے فیکٹس پہلے اسٹیٹ کرتے ہیں, لیسٹ کنٹروورشل سے اسٹارٹ کرتے ہیں, موسٹ پرسویسو سے اسٹارٹ کرتے ہیں. کہ لیسٹ کنٹروورشل موسٹ پرسویسو آبزرویبل فیکٹ یہ تھا کہ رات کو وہ لیٹ آئے تھے. ٹائم اجازت ہمیں وہ کہہ کے یہ گئے تھے 10 بجے میں گھر ہوں گا, اس چیز کی اجازت لے کے گئے تھے, لیکن وہ صبح کے 2 بجے آ رہے تھے. تو اس پہ ان سے بات کرنا پہلے ہوتا ہے. پھر آپ اپنی جو ہے سٹوری بتاتے ہیں کہ میرے ذہن میں یہ خدشات ہیں کہ شاید ایسے کچھ ہوا ہوگا, شاید کا لفظ. ابھی آپ کے پاس فیکٹس موجود نہیں ہیں, تو یو ڈو ناٹ پریزنٹ یور اسٹوری ایز اے فیکٹ. اس کو ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ جو ذہن میں چل رہا ہوتا ہے نا, جو ہم نے خود اپنی بنائی ہوتی ہے چیز, وہ لازماً فیکٹ نہیں ہوتا, وہ صرف سٹوری تک ہی ہوتا ہے. تو اس کو ایز اے سٹوری ہی بتا دیں کہ ایسے میرے ذہن میں جو ہے چل رہا تھا. ساتھ ہی ساتھ سیفٹی کو مینٹین کرنا بہت ضروری ہوتا ہے ود 3 تھنگس: کانفیڈنس, ہیوملٹی اینڈ اسکل. ان 3 چیزوں کے ساتھ آپ سیفٹی کو مینٹین کرتے ہیں جب آپ اپنا پاتھ کسی کو اسٹیٹ کر رہے ہوتے ہیں. جو ایک بندہ کانفیڈنٹ نہیں ہوگا نا بات کرتے وقت, وہ بات کھل کے نہیں کرے گا, وہ کچھ چیزوں کو ود ہولڈ کر لے گا, کچھ چیزیں چھپا جائے گا جس سو کہ آپ کی فیلنگز جو ہیں وہ ہرٹ نہ ہو. جو ایک بندہ ڈائلاگ میں یا کانورسیشن کرنے میں بہت اچھا ہوگا, وہ کانفیڈنٹلی اپنی فیلنگ شیئر کر دے گا کہ دیکھو یہ سب کچھ ہے. ساتھ ہی ساتھ وہ ہمبل بھی ہوگا, ہیوملٹی بھی ہوگی کہ آئی کین بی رانگ. اس کے ذہن میں یہ بات نہیں ہوگی کہ میں ہی سچ ہوں, یعنی کہ میں ہی سچا ہوں, میں ہی ٹھیک ہوں, آپ ہی غلط ہو. وہ اوپن ہوگا کہ اگلے کا بھی اوپینین آ سکتا ہے, ڈفرینٹ ہو سکتا ہے اوپینین, تو آئی شوڈ بی ریڈی فار دیٹ. تو ہیوملٹی کے ساتھ اینڈ لاسٹلی اسکل کا استعمال کرتے ہیں ہم, کہ پھر جو ہمارے پاس یہ پورا ڈائلاگ کا اسکل ہے, وی یوز دیٹ اینڈ دین ہم سیفٹی کو مینٹین کرتے ہوئے بات کرتے ہیں. ہاں, جب بات خراب ہونے کی طرف آ جائے, یعنی کہ یو فیل لائک کہ اب وہ غصہ کرنے کی طرف آ رہا ہے ہمارا بچہ اور وہ سن نہیں رہا بات, تو ہم پھر سیفٹی کو مینٹین کرتے ہوئے ایک سیف ایگزٹ لے لیتے ہیں. ہم پھر بتا دیتے ہیں کہ چلو ابھی بات نہیں بن رہی, تو کچھ دیر بعد شام کو 9 بجے یا شام کو 8 بجے ہم اس پہ بات کر لیں گے, اس پہ ڈسکشن کر لیں گے. تو آپ پھر یہ چیز کرتے ہیں. پھر ایک چیز آتی ہے کہ جس کو ہم کہتے ہیں کانسیپٹ آف گڈ نائٹ اینڈ گڈ بائی, کہ ہم فوراً بلیو کر لیتے ہیں کسی بات پہ اور ہم کہتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے, گڈ نائٹ اینڈ گڈ بائی, بات کو ختم کرنا. گڈ نائٹ اینڈ گڈ بائی کا جو کانسیپٹ ہے اسٹیٹ مائی پاتھ کے اندر ہی, وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ فوراً سے کسی چیز پہ یقین کرتے ہوئے اگلے بندے کو ایک پارٹنگ کک سی دے دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے, ہاؤ کوڈ یو ڈو دس ٹو می, ہاؤ ڈیئر یو, تم ایسے ہوئی جو میں نے بات کی تھی تھوڑی دیر پہلے, کہ ہم پھر الفاظ ایسے استعمال کرتے ہیں اور ہم پھر بات کو ختم کر دیتے ہیں. وی اسٹاپ ٹاکنگ آل ٹوگیدر. یہ نارملی ہوتا ہے کہ ہم بات سنتے نہیں ہیں, اپنی کر کے نا بات کو ختم کر دیتے ہیں. جب آپ گڈ بائی اور گڈ نائٹ اور گڈ بائی کا کانسیپٹ جو ہے کہ پھر آپ پارٹنگ ککس ہی دے دیتے ہیں کہ بس ٹھیک ہے, ذرا ڈانٹ ڈھونڈ کے, غصہ کر کے, چیخ و پکار کر کے آپ بات کو ختم کر دیتے ہیں. اگلے کی بات سننے کی اسٹیٹ میں نہیں ہوتے, آپ بات ہی نہیں سنتے. تو اس چیز سے نکل آنا ہے
جس وجہ سے یو آسک فار ادرس پاتھ. جو تیسری چیز ہے اسٹیٹ کی، جو تیسری چیز ہے کہ یو آسک فار ادرس پاتھ، کہ پھر دوسروں کو بھی موقع دیتے ہیں کہ وہ اپنی سائڈ آف اسٹوری آپ سے شیئر کر لیں. کیونکہ جیسے ابھی بتا رہی تھی میں کہ کانورسیشن ون سائڈیڈ نہیں ہوتی، کانورسیشن دونوں طرفہ ہوتی ہے. ایک طرف آپ بات کرتے ہیں دین دوسری طرف آپ بات کرتے ہیں. سیک فرسٹ ٹو انڈرسٹینڈ اینڈ دین ٹو بی انڈرسٹوڈ. تو پہلے اگر آپ اگلے کی سن لیں بات پوری اور غور سے سنیں ود دا انٹینشن آف انڈرسٹینڈنگ، ود دا انٹینشن آف ہیلپنگ دا ادر پرسن یا میکنگ فائنڈنگ اے سولوشن، تو آپ اگر اس چیز پہ آپریٹ کریں گے تو آپ اگلے کا پاتھ جو ہے اس سے پوچھتے ہیں. تو یو انکریج دیم ٹو شیئر دیئر فیکٹس اینڈ اسٹوریز، کہ ان کی سائڈ پہ کیا بات ہے، سب کچھ ہے. پھر آپ آتے ہیں اس طرف کہ یو ٹاک ٹینٹیٹیولی، آپ طریقے سے آرام سے بات کرتے ہیں، آپ غصے سے بات نہیں کرتے. اب آرام سے بات کرنے کا یہ بھی مطلب نہیں ہے کہ بالکل ہی پولائٹ ہو کے ایک بیگنگ طریقے سے ان سے بات کریں کہ جی آپ منتیں کر رہے ہیں، ترلے کر رہے ہیں کہ مان جاؤ مان جاؤ، یہ بھی نہیں کرتے آپ. ٹینٹیٹیولی سے مراد یہی ہے کہ سیفٹی کو انشور کرتے ہوئے، جس سے کسی کو برا بھی نہ لگے، جس سے معاملہ اور نہ بگڑے، جس سے کانورسیشن اور نہ خراب ہو، جس سے ریلیشن شپ اور نہ خراب ہو، آپ اس طریقے سے آرام سے جو ہے بات کر جاتے ہیں. یعنی کہ یو اسٹیٹ یور اسٹوری ایز اے اسٹوری اینڈ یو ڈونٹ ڈسکائز اٹ ایز اے فیکٹ. یعنی کہ آپ اپنی اسٹوری کو فیکٹ کی طرح پریزنٹ نہیں کرتے کہ یہ ہوا تھا. آپ کہتے ہیں کہ یہ مجھے خدشہ ہے، یہ مجھے لگ رہا ہے، مجھے ایسے فیل ہو رہا ہے. تو جب آپ پھر نئے سرے سے ان سے سگریٹ پہ بات کرتے ہیں تو آپ پھر جب یہ سارا آپ نے اوپر کر لیا، انہوں نے اپنی سائڈ آف اسٹوری بتا دی کہ نہیں میں وہ گاڑی ذرا خراب ہو گئی تھی، ایسے ہو گیا تھا ویسے ہو گیا تھا، میں سگریٹ نہیں پیا، میں لیٹ اس وجہ سے ہوا، یہ جو بھی تھا. پھر آپ ٹینٹیٹیولی ان سے بات کرتے ہیں کہ دیکھو ویسے میرے دل میں یہ خدشہ ایک دم سے ڈاؤٹ آ گیا تھا. کیونکہ پاسٹ میں یہ سب کچھ ہو چکا ہے. پاسٹ میں پہلے بھی ایسے ہی ہوتا رہا کہ جو اجازت تھی وہ ایکسٹینڈ ہوتی رہی، فلیکسیبل بنا دی گئی کہ ٹائم کچھ تھا، کہا کچھ کیا کہ اس ٹائم پہ آئیں گے، لیکن واپس ہم کچھ اور ٹائم پہ آ رہے ہیں. اور اس کی وجہ سے معاملات خراب بھی ہوتے ہوئے نظر آئے تھے، کبھی ٹھیک ہوتے ہوئے نظر نہیں آئے تھے. تو اس وجہ سے مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ معاملہ کہیں نہ کہیں بگڑنے کے قریب ہے، تو اس پہ تھوڑا سا کام کرنا شروع کر دو. یہاں پہ پھر وہ جو نظر ثانی کی اپیل والا کانسیپٹ، نیا انمول طریقہ ہے جو ہم نے شروع کیا ہے یہاں پہ بتانا، اس کو لے آتے ہیں بیچ میں. اس کو ایسے آئی ووڈ لائک ٹو کنیکٹ اٹ ایز سچ کہ پھر آپ نظر ثانی کی اپیل کا کہہ دیتے ہیں ان کو کہ ریویو کر لو، ہیو اے لک ایٹ اٹ، تھنک اباؤٹ اٹ، چینج کرنے کی طرف آؤ اس کو. Then you encourage testing. You make it safer for others to express differing or even opposing views. کہ پھر آپ اگلے کو موقع دیتے ہیں کہ وہ آپ کی بات سے اختلاف کر سکے، وہ آپ کو کہہ سکے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، آپ کو ہی ایسے لگ رہا ہے، آپ کے ذہن میں یہ چیز چل رہی ہے، اور اس وجہ سے آپ ہمیشہ مجھ پہ شک کرتی ہیں، ایسی کرتی ہیں ویسے کرتی ہیں. اس طرح کی باتیں جو ہے پیشنٹس کی طرف سے آ جاتی ہیں. تو اس کو اگر آپ اس ٹائم پہ غصہ کر جائیں تو وہ غلط ہے. آپ سمپلی کہیں کہ دیکھو یہ میرا شک نہیں ہے، میں آپ کو بلیم نہیں کر رہی، میں صرف اپنی سائڈ آف اسٹوری آپ سے شیئر کر رہی ہوں کہ مجھے ایسے لگ رہا ہے.